अमेरिका में ओमिक्रॉन का फैलाव तेज, बाइडेन इंतजामिया बेबस। 24 घंटों में कोरोना के मजीद 2,34,000 केसेस रिपोर्ट। अमेरिका में वायरस से मरने वालों की तादाद 8,58,000 से तजावुज कर गई। बरतानिया में भी कोरोना से अमवात की तादाद 1.5 लाख से बढ़ गई। बरतानिया में 24 घंटों में 1,46,000 से ज्यादा नए केसेस सामने आ गए। अमेरिका और यूरोप के बाद भारत में भी कोरोना ने तबाही फैलाना शुरू कर दी। भारत में कोरोना के शिकार अफराद का 7 माह का रिकॉर्ड टूट गया। 24 घंटों के दौरान भारत में 1,41,000 से ज्यादा अफराद कोरोना का शिकार हुए। 285 अफराद जान की बाजी हार गए। भारत में कोरोना की मजमूई अमवात की तादाद 4,83,000 से बढ़ चुकी। टेनिस स्टार नोवाक जोकोविच ऑस्ट्रेलिया के इमिग्रेशन हिरासती मरकज में मौजूद। जोकोविच पीर के रोज अदालत पेश होंगे। टेनिस स्टार के वकील का कहना है जोकोविच को कोरोना वैक्सीन से इस्तिस्ना हासिल था। जमहूरिया चेक की टेनिस स्टार रेनाटा ने वीज़ा मंसूख होने के बाद ऑस्ट्रेलिया छोड़ दिया। दोनों खिलाड़ियों को ऑस्ट्रेलिया ने कोरोना वैक्सीन ना करवाने पर मुल्क छोड़ने का हुक्म दिया। कराची वालों के लिए ग्रीन लाइन के बाद हाइब्रिड बसें भी चलेंगी। विफाक के बाद सिंध हुकूमत भी कराची में पब्लिक ट्रांसपोर्ट बेहतर बनाने के लिए सरगर्म। 10 मुख्तलिफ रूट्स के लिए 240 मुसाफिर बसें आइंदा माह के लिए पहले हफ्ते कराची पहुंच जाएंगी। PSL 7 की तैयारियां, मिनी ड्राफ्टिंग की वर्चुअल तकरीब। मिनी ड्राफ्टिंग तमाम फ्रेंचाइजीज के 2 इजाफी खिलाड़ियों के इंतखाब के लिए की गई। टीमों ने एक गैर मुल्की खिलाड़ी का भी चुनाव किया। 2 खिलाड़ियों के इजाफी इंतखाबात से तमाम टीमों में शामिल खिलाड़ियों की तादाद 20 हो गई। बिग बैश लीग में पाकिस्तानी फास्ट बॉलर मोहम्मद हसनैन की शानदार कारकर्दगी जारी। मेलबर्न रेनिगेट्स के खिलाफ मैच में 3 खिलाड़ियों को आउट किया। मोहम्मद हसनैन ने 3.2 ओवर्स में 22 रन देकर 3 विकेटें हासिल की। मेलबर्न ओपन टेनिस डबल्स मुकाबलों में पाकिस्तानी स्टार इसामुल हक ने फाइनल में जगह बना ली। सेमीफाइनल में इसामुल हक और काजाख्स्तान के खिलाड़ी ने लिथुआनिया और यूक्रेन की जोड़ी को स्ट्रेट सीड से शिकस्त दी। और पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के बेताज बादशाह सुल्तान राही को पिछले 26 बरस बीत गए। सुल्तान राही ने लातादाद फिल्मों में लाजवाल किरदार निभाए। वैशी गुजर ने सुल्तान राही को नई पहचान दी। मौला जट ने कामयाबियों के नए रिकॉर्ड कायम किए। सुल्तान राही ने 800 से ज्यादा फिल्मों में काम किया। पाकिस्तान रेंजर्स की जानिब से किसान ऑयल मिल्स और राह वेलफेयर ट्रस्ट समेत मुखय्यर हजरात के ताउन से बलूचिस्तान के सैलाब ज़दा इलाकों में मुतासरा लोगों की इमदाद के लिए 3 ट्रक भरकर इमदादी सामान रवाना कर दिया गया। कराची से ये रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। बलूचिस्तान के इलाकों में सैलाबी सूरत-ए-हाल, गवादर और सैलाब ज़दा नवाही इलाकों में इमदादी सरगर्मियाँ। सिंध रेंजर्स की जानिब से मुतासरीन के लिए सामान से भरे 3 ट्रक रवाना कर दिए गए। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक किसान ऑयल मिल्स, राह वेलफेयर ट्रस्ट, महमूद इंटरप्राइजेस, मिस्टर किसानुल जन्नत बिल्डर्स, कोलिगन कंपनी, कराची एक्सपोर्ट प्रोसेसिंग जोन और मुखय्यर हजरात के ताबन से मुतासरीन की मदद की जा रही है। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक मुतासरीन के लिए 2,580 रजाइयाँ, 1250 जैकेट्स, 6,390 किलोग्राम आटा, अशियाए खुर्दोनोश, गर्म कपड़े, पीने का साफ पानी, जरूरी अद्वियात और दीगर जरूरियात जिंदगी पर मुश्तमिल अशिया 20 से 25 टन सामान 3 ट्रकों में रवाना किया गया है। तर्जुमान रेंजर्स के मुताबिक सैलाब ज़दा इलाकों में सिंध रेंजर्स दीगर रफाई इदारों के साथ राब्ते में है। जरूरत पड़ने पर मजीद सामान रवाना किया जाएगा। कराची वालों से छीनी गई महंगी तरीन गाड़ियां कहां चल रही हैं?
کیا ٹاپ کمپنیز وہ گاڑیاں چلا رہی ہیں؟ اینٹی ویہیکل لفٹنگ سیل نے بڑا انکشاف کر دیا۔ بین الصوبائی کار لفٹر گروہ کا سراغ مل گیا، چھینی گئی گاڑیاں آلٹریشن کر کے کرائے پر چلائی جا رہی ہیں۔ مزید تفصیلات اس رپورٹ میں۔ کیا ٹاپ رینک کمپنیاں چھینی گئی گاڑیاں چلا رہی ہیں؟ آخر کراچی والوں سے چھینی گئی 60 کروڑ روپے کی گاڑیاں ہیں کہاں؟ 92 نیوز نے بین الصوبائی کار اسنیچنگ کے سب سے بڑے اور منظم نیٹ ورک کا سراغ لگا لیا۔ بین الصوبائی کار لفٹر گروہ کی جانب سے چھینی گئی قیمتی گاڑیاں ماہانہ کرائے پہ دینے کا انکشاف۔ SSP ABLC بشیر بروہی کے چارج سنبھالنے کے بعد منظم جرم کا پتہ لگا۔ گروہ فی گاڑی کا 1,20,000 سے 1,90,000 ماہانہ کرایہ وصول کرتا ہے۔ SSP بشیر بروہی نے معاملے کی تہہ تک پہنچنے کے لیے IG سندھ کو خط لکھا، پھر خطوط کا سلسلہ چل نکلا۔ IG سندھ مشتاق مہر نے محکمہ داخلہ سندھ کے ذریعے چیف کمشنر اسلام آباد کو خط بھیجا۔ چیف کمشنر نے سیکشن آفیسر محکمہ داخلہ اسلام آباد کو لیٹر لکھا۔ IG سندھ کی جانب سے بذریعہ محکمہ داخلہ سندھ حکومت بلوچستان کو بھی خط لکھا گیا۔ محکمہ داخلہ بلوچستان نے ڈیپٹی کمشنر ڈیرہ بگٹی کو خط لکھ کر جواب طلب کیا۔ کرائے پر گاڑیاں چلانے والی کمپنیوں سے گاڑیوں کی تفصیلات طلب کی گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق کراچی سے مہنگی ترین ریوو، ویگو اور دیگر برانڈ نیو گاڑیاں چھینی جاتی ہیں۔ ڈیرہ بگٹی میں قیمتی گاڑیوں کے خریدار موجود ہیں۔ کار چھیننے والوں اور خریداروں میں گٹھ جوڑ ہے۔ ڈیرہ بگٹی میں گاڑی کا رنگ، کاغذ اور انجن چیسس نمبر تبدیل کر دیا جاتا ہے۔ دھندے میں مبینہ طور پر سیاسی جماعتوں کے رہنماؤں سے لے کر بااثر افراد تک ملوث ہیں۔ بلوچستان کے علاقوں میں سیلابی صورتحال، گوادر اور سیلاب زدہ نواحی علاقوں میں امدادی سرگرمیاں۔ سندھ رینجرز کی جانب سے متاثرین کے لیے سامان سے بھرے 3 ٹرک روانہ کر دیے گئے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق کسان آئل ملز، راہ ویلفیئر ٹرسٹ، محمود انٹرپرائزز، مسٹر کسان الجنت بلڈرز، کولیگن کمپنی، کراچی ایکسپورٹ پروسیسنگ زون اور مخیر حضرات کے تعاون سے متاثرین کی مدد کی جا رہی ہے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق متاثرین کے لیے 2,580 رضائیاں، 1,250 جیکٹس، 6,390 کلو گرام آٹا، اشیاء خوردونوش، گرم کپڑے، پینے کا صاف پانی، ضروری ادویات اور دیگر ضروریات زندگی پر مشتمل اشیاء 20 سے 25 ٹن سامان 3 ٹرکوں میں روانہ کیا گیا ہے۔ ترجمان رینجرز کے مطابق سیلاب زدہ علاقوں میں سندھ رینجرز دیگر رفائی اداروں کے ساتھ رابطے میں ہے۔ ضرورت پڑنے پر مزید سامان روانہ کیا جائے گا۔ اور ناظرین، کرونا ویکسین نہ لگوانا ٹینس اسٹار نوواک جوکووچ کو مہنگا پڑ گیا۔ نوواک جوکووچ کو سوموار کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ خبر ایجنسی کے مطابق نوواک جوکووچ کو آسٹریلیا کی امیگریشن حراستی مرکز سے باہر نہیں آنے دیا جا رہا۔ نوواک جوکووچ کے وکیل کے مطابق نوواک جوکووچ انفیکشن کے بعد 16 دسمبر کو آسٹریلیا میں داخل ہوئے تھے۔ نوواک جوکووچ ویکسین سے استثناء حاصل کیا تھا۔ جمہوریہ چیک کے ٹینس اسٹار ریناٹا کووا نے ویزا منسوخ ہونے کے بعد آسٹریلیا چھوڑ دیا ہے۔ آپ کو بتائیں گے کہ کرونا ویکسین نہ لگوانا ٹینس اسٹار نوواک جوکووچ کو مہنگا پڑ گیا ہے۔ نوواک جوکووچ کو سوموار کو عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ خبر ایجنسی کے مطابق نوواک جوکووچ کو آسٹریلیا کی امیگریشن حراستی مرکز سے باہر نہیں آنے دیا جا رہا، جبکہ نوواک جوکووچ کے وکیل کے مطابق نوواک جوکووچ انفیکشن کے بعد 16 دسمبر کو آسٹریلیا میں داخل ہوئے تھے۔ نوواک جوکووچ ویکسین سے استثناء حاصل کیا تھا، جبکہ جمہوریہ چیک کی ٹینس اسٹار ریناٹا کووا نے ویزا منسوخ ہونے کے بعد آسٹریلیا چھوڑ دیا ہے۔